कभी कभी यूं एहसास होता है कि दुनिया में खालिस शहद और खालिस दूध सिर्फ पाकिस्तान में मैसर है। उसकी वजह यह है कि जिस तीसरी दुकान पर देखें वहाँ ये लिखा हुआ मिलता है कि यहाँ पर खालिस शहद दस्तयाब है। मुझे आज तक ये अंदाज़ा नहीं हो सका कि खालिस शहद क्या होता है। वो शहद है तो फिर खालिस काहे का और ना खालिस काहे का। अल्लाह ताला ने उसे खालिस ही बनाया है, उसके अंदर किसी तरह की मिलावट नहीं की, वो प्योर है, इम्प्योरिटी उसके अंदर कहीं भी नहीं है। ये इम्प्योरिटी किसने की, ये मिलावट किसने की? ये इस दुनिया पे बसने वाले इंसान ने की है। दुनिया के किसी मुल्क के अंदर ये आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा कि यहां पर खालिस शहद मौजूद है। सिर्फ ये लिखा हुआ मिलेगा कि यहां पर शहद दस्तयाब है। जब शहद है तो वो खालिस है, उसमें ना खालिस होने का कोई सवाल ही या गुंजाइश ही पैदा नहीं होती। कुदरत ने उसको खालिस बनाने के लिए क्या क्या एहतमाम किया है। आप जरा गौर करें कि शहद की मक्खी जब मुख्तलिफ फूलों का रस कशीद करती है तो कुदरत इस बात का एहतमाम करती है कि शहद की मक्खी किसी ऐसी जगह पर ना बैठे कि जहां से वो जरासीम लेकर आए और वो इंसानी सेहत के लिए मुज़र हों। और आप ये भी मुशाहिदा करें कि जिस दरख्त या जिस जगह पर शहद का छत्ता होता है उसके नीचे बहुत सी मक्खियां मरी हुई पड़ी होती हैं। वो मक्खियां कैसे मरती हैं, उनको मौत कैसे आती है, वजह क्या बनती है? उसकी वजह यह है कि जब शहद की मक्खियां शहद कशीद कर आती है तो शहद के छत्ते के दहाने पर बड़ी बड़ी मक्खियां वहां पे मौजूद है, जिन्हें क्वीन मक्खियां कहा जाता है। मलकाएं जो है मक्खियों की वो वहां पे मौजूद होती है। जो मक्खी शहद कशीद करके आएगी और वो अंदर जाएगी तो सबसे पहले वो क्वालिटी कंट्रोलर वहां पे बैठी हुई हैं और वो उसको चेक करेंगी कि क्या ये शहद जो लाई हैं या जो मटेरियल जो लाई हैं वो वाकई किसी ऐसी जगह पर मौजूद था कि जहां पर खालिस था, यहां वो, या कहीं ये ऐसी जगह पर कहीं बैठकर तो नहीं आई कि जहां पर जरासीम थे और जहां पे ऐसे मुज़र असरात थे जो इंसानी सेहत के लिए मुज़र साबित हो सकते हैं। और अगर उन्हें इस बात का खदशा है कि ये मक्खी किसी गलत जड़ी बूटी का शहद कशीद कर ले आई है या ये मक्खी किसी गंदगी पर बैठी हुई थी, तो उसको चेक करके उसको अंदर जाने से पहले ही उसे मार देती हैं, कि वो मार कर नीचे गिरा देती हैं। यानी कुदरत उसको खालिस बनाने में इतना एहतमाम करती है। और कुदरत की कोई चीज जो है, जो फितरत है, उसके अंदर किसी किस्म का रद्द बदल नहीं हो सकता, वो खालिस है। ये नाखालिस उसी ने किया है जिस अब इंसानी जिस्म को देखिए कि इंसानी जिस्म फितरत का वो शाहकार है कि जरा सा कांटा भी अगर उसके अंदर चुभ जाए तो वो बर्दाश्त नहीं करता जब तक उस कांटे को निकाला ना जाए। यही मिसाल है कि कुदरत जो चीजें खालिस बनाती हैं उसके अंदर जरा सी इंप्योरिटी आ जाए तो वो चीजें खालिस नहीं रहती, बल्कि वो मुज़र बन जाती हैं, जहर बन जाती हैं। इंसान की फितरत, इंसान अगर अपनी तख्लीक पे देखे तो अल्लाह ने उसकी तख्लीक को, उसके वजूद को प्योर रखने के लिए क्या क्या एहतमाम किए हैं। उसकी मां को किस तरह उसकी पाकीज़गी, उसकी पाकदामनी को बरकरार रखा है। फिर अगर कहीं पे कोई ऐसा वाक़या पेश आ जाए,
ایسا کوئی حادثہ پیش آ جائے، موت ہو جائے، اس کی ماں کو طلاق ہو جائے، تو اس کو پیور رکھنے کے لیے، اس کے وجود کو پیور رکھنے کے لیے اس کی عدت رکھی گئی، تاکہ اس کے نطفے کے اندر کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو، امپیور نہ ہو وہ، اور اگر کہیں وہ امپیور ہو جاتا ہے، وہ ناخالص ہو جاتا ہے، اس کے اندر ملاوٹ ہو جاتی ہے، تو پھر دنیا میں آ کر وہ یہی کام کرتا ہے کہ فطرت کی چیزوں کو وہ غیر فطری بناتا ہے، وہ پیور کو امپیور بناتا ہے، وہ خالص کو ناخالص بناتا ہے۔ یہ کسی حلالی آدمی کا کام نہیں ہے، یہ صرف وہی کر سکتا ہے جس کے اپنے نطفے کے اندر ملاوٹ ہوگی، کیونکہ قدرت، فطرت وہ اتنی خالص ہے کہ اس کا ہر رنگ خالص ہے، اس کا ہر ڈھنگ خالص ہے، اس نے ہر چیز کو خالص رکھنے کے لیے بہت اہتمام کیے۔ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ جب ہم اپنی دکانوں پہ یہ لکھا ہوا پڑھتے ہیں کہ یہاں پر خالص شہد موجود ہے، یہاں پر خالص دودھ دستیاب ہے۔ دودھ خالص ہے، اللہ نے جانوروں کے اندر، ماں کے اندر دودھ کو خالص رکھنے کا جو اہتمام کیا ہے، اس پر انسان اگر غور کرے تو اس کی ساری کائنات بدل جاتی ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے، اللہ تعالیٰ اسی لیے کہتا ہے کہ کائنات کی چیزوں پر، نیچر پہ غور و فکر کرو، تمہیں اس کے اندر میری نشانیاں ملیں گی، اور وہی نشانیاں تمہیں میرے قریب کریں گی۔ لہذا میری گزارش ہے کہ شہد ہے تو شہد دستیاب ہے، اس پہ یہ قطعی طور پر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ چیز خالص ہے یا ناخالص ہے۔ ہم نہیں سوچتے کہ ہمارے خاندان کو کوئی نقصان پہنچائے، کوئی امپیور چیز اسے کھلائے، تو وہ خالق کائنات کیسے سوچے گا کہ میری مخلوق کو کوئی ناخالص چیز دے اور میں اس کے کاروبار کے اندر برکت دے دوں؟ یہ قطعی طور پر ممکن نہیں ہے۔ وہ انسان ساری زندگی روتا ہی رہتا ہے جو ملاوٹ کرتا ہے، جو ان چیزوں کے اندر ملاوٹ کر کے زیادہ سے زیادہ نفع پہنچاتا ہے۔ وہ ایک طرف سے تو پیسہ کماتا ہے، لیکن اس سے بڑی تعداد کے اندر اس سے دگنا پیسہ دوسری طرف سے ناجائز طریقے سے نکل جاتا ہے۔ کہیں بچہ بیمار ہو جاتا ہے، کہیں حادثہ پیش آ جاتا ہے، کہیں پہ اس کی کوئی چیز جل جاتی ہے، کہیں پہ اس کے ناگہانی آفات آ کے آ جاتی ہے۔ برکت کس چیز کا نام ہے؟ برکت اسی چیز کا نام ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو مشکلات سے، مصائب سے، آفات سے، بلاؤں سے محفوظ رکھے، یہی برکت ہوتی ہے۔ اور یہ برکت اس وقت اٹھ جاتی ہے جب ہم چیزوں کو ناخالص بناتے ہیں۔ بہت شکریہ۔